बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर की ज़ेर सदारत रबी की फसल के लिए यूरिया की फराहमी पर जायज़ा इजलास का इनेकाद किया गया। वज़ीर आज़म का कहना था कि रबी की फसल के लिए किसानों को बरवक्त और बिला तातुल खाद की फराहमी यकीनी बनाई जाए। खाद के बफर स्टॉक का भी मुनासिब और बरवक्त बंदोबस्त किया जाए। ज़िले इंतजामिया खाद की कीमतों पर कड़ी नजर रखे। इजलास को मुल्क में खाद की हालिया पैदावार और मुतवक्का तलब के बारे में भी बताया गया। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल अहमदपुर सियाल में भी तहफ़्फ़ुज़ सेहत कैंप लगाकर पंजाब हुकूमत के नारे हमें है ख्याल आपकी सेहत का को अमली जामा पहनाया जा रहा है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम की इस रिपोर्ट में। हमें है ख्याल आपकी सेहत का के नारे को अमली जामा पहनाने और सेहतमंद जिंदगी की जानिब 8 कदम को परवान चढ़ाने के लिए निगरान वज़ीर आला पंजाब के अहकामात की रोशनी में प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट की हिदायत पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल अहमदपुर सियाल में भी तहफ़्फ़ुज़ सेहत कैंप लगाया गया है। 26 अक्टूबर तक मनाए जाने वाले हफ्ता सेहत के दौरान एक ही छत तले मरीजों की रजिस्ट्रेशन, क्लिनिकल हिस्ट्री, बुनियादी मुआयना, हेमाटोलॉजिकल सर्जिकल स्क्रीनिंग, फेफड़ों की सेहत और टीबी स्क्रीनिंग, हामला खवातीन का चेकअप, हामला खवातीन और 2 साल से कम उम्र की बच्चियों की वैक्सीनेशन और काउंसलिंग और तिब्बी रहनुमाई की सहूलत मैसर है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट की जानिब से पूरे पंजाब के DHP हॉस्पिटल्स और कुछ RHCs पे हफ्ता सेहत का इनेकाद किया गया है। इसी सिलसिले में हमारे तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल अहमदपुर सियाल में भी हफ्ता सेहत, इसी सिलसिले में हमने DHP हॉस्पिटल में 6 किस्म के टेस्टों की सहूलियात का मुकम्मल इंतज़ाम किया है, जिसमें हेपेटाइटिस B, C, HIV एड्स और मलेरिया के टेस्ट जिन पेशेंट्स को बुखार है, प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए HB और HIV के टेस्ट का इंतज़ाम किया गया है। इसके अलावा शुगर के टेस्ट का भी इंतज़ाम किया गया है। जिन पेशेंट्स का कोई भी टेस्ट पॉजिटिव आएगा तो उसके लिए फ्री PCR सैम्पलिंग और PCR की सहूलत भी मुहैया की गई है। और इसके अलावा अगर कुछ पेशेंट्स को हेपेटाइटिस B या C के PCR पॉजिटिव आ जाते हैं तो उनका मुकम्मल 6 महीने का कोर्स यहाँ THP हॉस्पिटल पे मुफ्त मुहैया किया जाएगा। 8 मराहिल से गुजरकर मरीज हुकूमत के इस इनकलाबी कदम से इस्तेफादा कर रहे हैं। ये हुकूमत का अच्छा इक़दाम है। ये एक ही छत के नीचे तमाम मरीजों को सहूलियात दी जा रही हैं। तमाम तिब्बी सहूलियात मुफ्त दी जा रही हैं। चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम, स्पेशल टीवी अहमदपुर सियाल। किला दीदार सिंह में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस राव अब्दुल करीम की हदायत पर DSP पेट्रोलिंग मलिक मोहम्मद नईम ने पेट्रोलिंग पोस्ट चेक ओगो में पुलिस ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर की ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में इंचार्ज पेट्रोलिंग पोस्ट मलिक गुलाम हुसैन और दीगर इलाका मुअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की। इस हवाले से DSP पेट्रोलिंग पुलिस मलिक मोहम्मद नईम का कहना था कि पुलिस ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर का मकसद ड्राइवर हजरात में ट्रैफिक शोर उजागर करना है। तरबियत याफ्ता ड्राइविंग ट्रैफिक हादसात में ज़िया होने वाली कीमती इंसानी जानों के ज़िया को कम करने और ट्रैफिक मसाइल के हल में बावन साबित होंगे। कांदकोट गला मंडी में चावल की दुकान का मुनासिब दाम न देने के खिलाफ जमात इस्लामी की जानिब से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहिरा करते हुए धरना दिया गया। धरना के शुरका का कहना था कि गला मंडी के मुनाफाखोर माफिया मिली भगत करके काश्तकारों के माशी कत्ल कर रहे हैं। इसमें जिला इंतजामिया की खामोशी एक सवालिया निशान है। चावल की दुकान का रेट मुकर्रर न किया गया तो जमात इस्लामी की जानिब से मुनाफाखोर माफिया के खिलाफ सिंध भर में एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। पाकिस्तान जे अंदर ही अवाम सिर्फ एहतजाज जे लाए इन धरन जो इहो बुनियादी कसूर आहे। वोट असांजा अयाशियूं हे कंदा आहिनि। जेकॾहिं ही कौम अबाही बदमनी जी बाहिया हिकिड़ो बदमाश बि नथो पकड़ियो वञे, चोरियूं जारी आहिनि के ज़ालिम जा मोमिन मददगार बणजनि था पिया। उहे सिर्फ इंसानियत उन्हनि जो ईमान बि निकिरी वञे ज़ुल्म खे रोकण, इहा असांजे ईमान जी अलामत आहे। तंहिं करे अॼु जो धरणो DC साहब जे अखियुनि खे खोलण जे लाइ। कोट DG मेरान हाईवे पर तेज रफ्तार कार ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल डाला। मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद मौका पर जांबाग हो गए। पुलिस ने पहुंचकर लाशों को मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कार ड्राइवर मौका से फरार होने में कामयाब हो गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया।
شمالی میں مین سڑک کے درمیان ملی بھگت سے مستقل تجاوزات شہریوں کے لیے درد سر بن گئی۔ آمد و رفت متاثر، ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا۔ ریڑی بانوں کا مستقل قبضہ کروا دیا گیا۔ میونسپل کمیٹی کی کارکردگی سوالیہ نشان بن گئی۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے سڑک کے درمیان قبضہ کے خلاف فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ اوکاڑا وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا دورہ، جہاں انہوں نے مریضوں سے ادویات کی دستیابی اور سہولت کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ڈی پی او اور ایم ایس پی ہسپتال پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ہسپتال میں موجود سی ٹی اسکین اور دیگر شعبوں کا بھی وزٹ کیا اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں کاشف ندیم کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال اوکاڑا کا اچانک دورہ، جہاں انہوں نے مریضوں سے ادویات کی دستیابی اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر اوکاڑا، ڈی پی او اور ایم ایس وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے بعد ہسپتال پہنچے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ہسپتال میں موجود سی ٹی اسکین اور دیگر شعبوں کا 2 گھنٹے تک وزٹ کیا، جہاں انہوں نے مریضوں کی عیادت کی اور علاج معالجے کی سہولیات کے بارے میں استفسار کیا۔ مریضوں اور تیمارداروں سے مفت ادویات اور مفت ٹیسٹ کی سہولیات کے بارے میں دریافت بھی کیا۔ مریضوں اور ان کے لواحقین کی جانب سے مجموعی طور پر مفت ادویات اور مفت ٹیسٹ کی سہولیات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ غریبوں اور بے سہارا لوگوں کی خدمت کرنا ہی ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ سیکرٹری صحت کو موقع پر فون کیا اور ٹراما سینٹر کو نظر ثانی شد پلان جلد تیار کرنے کی ہدایت کی۔ ڈائلسس سینٹر کی کئی برسوں پرانی مشینوں کو فوری تبدیل کرنے کا حکم بھی دیا۔ سیکرٹری صحت کو ڈائلسس سینٹر کے لیے 15 نئی مشینیں خرید کر ہسپتال کو فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ میں تو بہت آسان ہو جاتا ہے میں کہہ دوں، لیکن اگر ہو نہ سکے نا کچھ تو پاسبل، تو وہ چیزیں کرنی ہے جو ہو بھی جائیں اور ممکن ہو جو کمپلیٹ بھی ہو جائیں۔ تو جہاں تک رہی بات کہ ڈاکٹرز کا، دوائیوں کا خیر کوئی شارٹیج نہیں ہے، جو ان کی ڈاکٹرز کی شارٹیج ہے اور باقی چیزیں ہیں، میرا خیال ہے کہ میں بھی اس میں کوئی کمنٹ کرنے والا نہیں ہوں، کیونکہ وہ کام جو ایکسپرٹ ہیں ان کا ہے، نہ آپ کا ہے نہ میرا کام ہے۔ وہ جو ایکسپرٹس ہیں ان کو کرنے دیں، ان کے جو مسائل ہیں میرا خیال ہے کہ وہ بہت بہتر طریقے سے سالو کر لیں گے۔ ہاں ادھر ایشوز ہیں وہ سالو کرنے والے ہیں، وہ بالکل سالو کرنے والے ہیں، اور میرا خیال ہے وہ اگلے دنوں میں آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ٹیم آئے گی اور سالو کرے گی۔ بعد ازاں وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی ٹیم کے ہمراہ تھانہ صدر اوکاڑا گئے اور گرفتار ملزمان سے پوچھ گچھ کی، کن کن کیسز میں گرفتار ہیں، ان سے استفسار کیا اور اس پر اطمینان کا اظہار کیا۔ نگراں صوبائی وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم کی یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز میں پنجاب ارلی چائلڈ ہیڈ ڈیولپمنٹ کی 3 روزہ ورکشاپ کی افتتاحی سیشن میں بطور مہمان خصوصی شرکت وائس چانسلر یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق نے تمام مہمانوں کی آمد پر شکریہ ادا کیا۔ نگراں صوبائی وزیر صحت کا اس موقع پر کہنا تھا کہ بچوں کی نشوونما کے حوالے سے بہترین موضوع پر تربیتی ورکشاپ کے انعقاد پر یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز اور یونیسیف کی کاوش کو لائق تحسین ہے۔ چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا کی رجو چوک اور جھنگ روڈ کا دورہ، تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن پر عمل درآمد کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ایڈمنسٹریٹر الطاف حسین انصاری اور دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے ایڈمنسٹریٹر، اسسٹنٹ کمشنر اور سی او ایم سی کو تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن کو مزید تیز کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ شہر بھر سے تجاوزات کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ پچھلے 3 دنوں سے جو ہمارا اینٹی انکروچمنٹ آپریشن ہے جنگ روڈ پہ جاری ہے، اور ہماری پوری کوشش ہے شام تک اس کو ہم کلیئر کریں۔ فٹ پاتھ کے اوپر جتنی تجاوزات ہیں وہ ہم کلیئر کر رہے ہیں، اور پھر اگلی باری جو ہے سرگودا روڈ اور فیصل آباد روڈ، اور پھر انشاءاللہ اگلے چند دنوں کے بعد ہم شہر میں انٹر ہوں گے اور جتنے ہمارے مین بازار ہیں ان کو ہم کشادہ کریں گے۔ مقصد اور مطمع نظر یہ ہے کہ تجاوزات کا خاتمہ ہو، شہر کو کھلا اور کشادہ کیا جا سکے، اور آپ کے توسط سے میں عوام الناس اور بالخصوص ہماری جو تاجر برادری ہے ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ والنٹیرلی رضاکارانہ طور پہ جو ہے وہ خود جو ہے فٹ پاتھس کے اوپر جو انکروچمنٹ ہے وہ ختم کر دیں۔
तालुका एजुकेशन ऑफिस डिग्री के नज़दीक मीर गुलाम अली डालपुर गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल की छत का प्लास्टर अचानक से गिर गया। एक बच्चा मामूली जख्मी, खुशकिस्मती से इस वक्त क्लास में बच्चे मौजूद नहीं थे, जबकि क्लासरूम में रखे फर्नीचर, स्कूल बैग और दीगर सामान को प्लास्टर के टुकड़े गिरने से काफ़ी नुकसान पहुंचा। स्कूल टीचर के मुताबिक स्कूल में बड़ी तादाद में बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। इमारत पुरानी होने के बायस किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। स्कूल टीचर ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा है कि चीनी मसला फ़लस्तीन के हल की जायज़ कोशिशों की हमायत करता है। चीनी अमूर ख़ारजा के मुताबिक चीनी वज़ीर ख़ारजा ने मलेशिया के दौरान ख़ारजा ज़म्बेरी अब्दुल कादिर के साथ फ़ोन पर बातचीत में इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान